अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की तवानाई तनसीबात पर हमले 5 रोज के लिए मौखर करने का ऐलान किया है। सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट में उन्होंने दावा किया कि 2 रोज के दौरान ईरान के साथ तामीरी मुज़ाकरात हुए। इस दौरान मशरक़ वस्ता में जारी कशीदगी के मुकम्मल हल पर तफसीली बातचीत की गई। उन्होंने ये कहा कि ये तामीरी और तफसीली मुज़ाकरात पूरा हफ्ता जारी रखेंगे। ट्रंप ने लिखा कि उन्होंने बातचीत के पेश नज़र महकमा जंग को हमले 5 रोज के लिए मौखर करने की हिदायत जारी की, ताहम ये तातुल मुज़ाकरात की कामयाबी से मशरूत है। डोनाल्ड ट्रंप ने 1 रोज कबल ईरान को आबनाए हुर्मुज़ खोलने के लिए 48 घंटों का अल्टीमेटम दिया था। ट्रंप ने कहा था कि आबनाए हुर्मुज़ ना खोली तो ईरान की तवानाई तनसीबात तबाह कर दी जाएंगी और शुरुआत सबसे बड़े पावर स्टेशन से होंगी। आपको इस बारे में बता दें, अहम खबर यह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की तवानाई की तनसीबात पर हमले 5 रोज के लिए मौखर करने का ऐलान किया है। सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट में उन्होंने दावा किया कि 2 रोज के दौरान ईरान के साथ तामीरी मुज़ाकरात हुए हैं। इस दौरान मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी के मुकम्मल हल पर उन्होंने तफसीली बातचीत भी की है। उन्होंने कहा कि ये तामीरी और तफसीली मुज़ाकरात पूरा हफ्ता जारी रहेंगे। उन्होंने लिखा कि बातचीत के पेश नज़र महकमा जंग को हमले 5 रोज के लिए मौखर करने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। इस पर हम बात करेंगे इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ इफ्तिखार शराजी साहब से। इफ्तिखार शराजी साहब, आपको लगता है कि सिचुएशन अंडर कंट्रोल हो रही है अब? जी, मेरे ख्याल में जो इनफैक्ट अहदाफ थे अमेरिका और इसराइल के, वो तो हासिल हो नहीं सके, और हमें इस जंग के पहले 1 हफ्ते में अंदाज़ा हो गया था कि जो क्लेम्स किए जा रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब की जानिब से और नेतन्याहू की जानिब से, वो पूरे नहीं हो पा रहे, बल्कि उसके बदले में हम देख रहे हैं कि जैसे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस बंद हुई है तो उसके बाद पूरी दुनिया में एनर्जी क्राइसिस भी देखने को मिले और पूरी मईशतें दुनिया की दबाव में नजर आई हैं। और मेरे ख्याल में तमाम तर कोशिशों के बावजूद अमरीकी सदर अपने इत्तेहादियों को इस बात पे कायल नहीं कर सके कि वो गल्फ में आके उनकी मदद करें और सिचुएशन को उनकी फेवर में करने की कोशिश की जाए। तो लामाला तौर पे अगरचे गुज़श्ता रोज तक तो अमरीकी सदर बड़े एग्रेसिव मूड में नजर आ रहे थे और 48 घंटों की उन्होंने डेडलाइन दी थी ईरान को कि अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस को ओपन नहीं किया जाता तो उनकी एनर्जी की जितनी भी तनसीबात उनको तबाह कर दिया जाएगा। बट मेरा ख्याल है कि उनके यूरोपीय इत्तेहादियों ने और इवन के जो गल्फ के अंदर अमेरिका के इत्तेहादी हैं, तमाम ने गोया कि उन पर दबाव डाला है और दोबारा डायलॉग टेबल की तरफ अमेरिका मुड़ा है। वो अमेरिका के जो गुफ्तगू की टेबल से भाग के हमले के ऑप्शन की तरफ चला गया था, लेकिन अब वापस आए, और जो ट्वीट आपने देखा भी है स्टेटमेंट अमरीकी सदर का, उसमें तो बड़े मुस्बत नजर आ रहे हैं। उनका ख्याल है कि जी पिछले 2 रोज से उनकी ईरानी क़यादत के साथ गुफ्तगू चल रही है जो कि मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ रही है, और उनका ख्याल ये है कि आने वाले दिनों में ये जो क्राइसिस है इनको डायलॉग के थ्रू रिजॉल्व करने की कोशिश की जाएगी। अगर इसके 2 पहलू हैं, एक तो ये है कि इस वक्त जो आलमी मार्केट में ऑयल की प्राइसेस है वो बहुत ऊपर चली गई है, जिसके नतीजे में यूरोप के अंदर कहा यह जा रहा है कि लोगों की जो लिविंग कॉस्ट है वो 30 से 35% में इजाफा हुआ है इन चंद दिनों में। तो शायद ये भी एक वजह है कि ऑयल प्राइसेस को नीचे लाने के लिए ये स्टेटमेंट दी गई है, क्योंकि अभी जो थोड़ी देर पहले हमने इसराइल की जानिब से एक स्टेटमेंट देखी है उनके जनरल की जानिब से कि नए उन्होंने अटैक शुरू किए हैं ईरान पे। तो अगर अमेरिका ने ये अटैक्स बंद कर दिए हैं तो क्या इसराइल की जानिब से भी फायरबंदी हुई है या उनकी जानिब से अगर हमले जारी रहेंगे तो फिर तो मुझे नहीं लगता कि सिचुएशन के अंदर कोई बेहतरी देखने को मिलेगी। बट अगर इजरायली हमले भी रुक जाते हैं तो फिर हम कह सकते हैं कि अल्टीमेटली वाशिंगटन ने वो कि डायलॉग टेबल की तरफ आना जो है वो ऑप्शन ले लिया है, और फिर उम्मीद की जा सकती है कि गुफ्तगू के जरिए मसले को हल करने की कोशिश हमने हमेशा इसे देखा है हाथी के दांत दिखाने के और खाने के, और आपको नहीं लगता ट्रंप के कॉल और फेल में तजाद है हमेशा ही से, और अभी ऐसा ही होगा? जी, वो काबिल एतबार तो नहीं रहे, और यही वजह है कि इस सारे कजिए में उनके अपने इत्तेहादी उनके साथ खड़े हुए नजर नहीं आ रहे। तो मेरा ख्याल में वो उनका जो ट्रस्ट है वो तो खो चुके हैं, दुनिया में कोई भी उन पर एतबार नहीं कर रहा। इवन के पहली बार ऐसा है कि अमेरिका के अंदर बड़ी कम तादाद है जो इस जंग की हिमायत में है। मेजॉरिटी ऑफ पीपल इन यूएस गोया कि इस जंग के मुखालिफ हैं। बहुत शदीद किस्म का क्रिटिसिज्म आ रहा है। खुद उनके इत्तेहादी बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, आपने देखा है कि वो इस जंग में उनके साथ ना शरीक भी नहीं हुए, और साथ में उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि नेटो का ये मैंडेट ही नहीं है कि वो किसी और खित्ते में जाके जंगे लड़े। तो मैं समझता हूँ कि
ان کا جو ٹرسٹ ہے وہ تو کھو چکے ہیں، ساتھ میں انہوں نے اپنے اتحادیوں کو بھی کھو دیا ہے. انہوں نے نیتن یاہو کی مرضی و منشا کو عام سامنے رکھ کے یہ جنگ شروع کی، جس میں اہداف بھی کوئی کلیئر نہیں تھے اور نہ ہی ان کی اسٹریٹجی ان پلیس تھی. اور جو ایک امید کی جا رہی تھی، توقع کی جا رہی تھی ایران کی جانب سے کوئی سرپرائزز دیں گے، بالکل ایسے ہی ہوا ہے. اور اس وقت آپ دیکھیں کہ مطلب ہے کہ جنگ کا شاید 20واں روز ہے اور ابھی تک سچویشن یہ ہے کہ اب الٹیمیٹلی دنیا کی سپر پاور کو گھٹنوں پہ آنا پڑا ہے اور ایران کی جو اچھا، میں ایران ہی اسٹرائک کی بیک بات کرنے کرنا کی چاہوں گی. ابلٹی ہے. افتخار شرائع صاحب، اتنی بڑی اناؤنسمنٹ ٹروتھ سوشل پر کر دی ہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ ہم ایران کے ساتھ گزشتہ دوروں سے مذاکرات کر رہے ہیں، پازیٹیو رہے ہیں، آئندہ 5 دنوں تک اٹیک نہیں ہوگا اور مذاکرات 1 ہفتہ تک جاری رکھے جائیں گے. ایران کہہ رہا ہے ایسا کچھ ہے ہی نہیں، ہم سے کوئی مذاکرات کر ہی نہیں رہا، اور یہ سب کچھ اگر ٹرمپ کہہ رہے ہیں تو ہم ان کی دھمکیوں میں نہیں آئے، اس وجہ سے کہہ رہے ہیں. تو کیا کہیے گا اس پر؟ جی میرا خیال میں اب ظاہر سی بات ہے، جیسے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ ان کی گویا کہ کسی بھی سٹیٹمنٹ پہ کوئی اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یاد ہوگا آپ کو کہ جب 28 فروری کو انہوں نے حملہ کیا تو اس کے اگلے 3 روز بعد انہوں نے کہا کہ ہم نے ایران میں میکسیمم اہداف حاصل کر لی ہیں اور جلد ہم جنگ کو بند کرنے کا اعلان کریں گے. لیکن دیکھا آپ نے کہ جنگ آج دن تک بند نہیں ہوئی. اور وہ کون سے اہداف تھے کہ جو انہوں نے حاصل کیا؟ پہلے رجیم چینج کی بات کی گئی، اس کے بعد انہوں نے پاسداران انقلاب سے کہا کہ وہ ہتھیار ڈال دیں، ہتھیار نہیں ڈالیں گے تو مرنے کے لیے تیار ہو جائیں. اس کے بعد انہوں نے ان کے گویا کہ آئل فیسلٹیز کے اوپر حملے کیے، بعد میں کہا کہ جی ہم نے نہیں کیے. اسکول کے بلڈنگ کے اوپر جو پہلا ٹوماہاک میزائل مارا گیا، پہلے اسٹیٹ آف ڈینائل میں چلے گئے کہ جی ہم نے تو نہیں مارا، بٹ خود امریکی میڈیا نے اس بات کو اسٹیبلش کیا کہ یہ امریکی حملے میں وہاں پہ بچیاں شہید ہوئی ہیں. تو اب ظاہر سی بات اس سارے سینیریو کو دیکھتے ہوئے یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ ایران کی جانب سے بھی اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ کسی قسم کی امریکہ کے ساتھ گفتگو نہیں ہو رہی. لیکن میرے خیال میں ڈونلڈ ٹرمپ سب فیس سیونگ کے لیے اپنے سے یہ کوشش کر رہے ہیں اور دنیا کو شاید یہ امپریشن دے رہے ہیں کہ ایران الٹیمیٹلی ڈائلاگ ٹیبل پہ آ گیا ہے اور اس کے ذریعے ہم چیزوں کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اب جس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں یہاں پہ آپ لوگوں کو زیادہ دیر تک بیوقوف نہیں بنا سکتے. اور جس انداز میں ایران اپنی گویا کہ ٹیریٹری کا دفاع کر رہا ہے اور ان حملوں کے خلاف ریٹیلیٹ کر رہا ہے، میرا نہیں خیال. اب تو کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر مشرق وسطی کے اندر جنگ کو روکنا ہے تو وہ ایران کے ٹرمز کے اوپر روکنا ہوگا، وہ امریکی ٹرمز کے اوپر نہیں رکے گی. بلکہ کیونکہ اس وقت لگ رہا ہے نا کہ اس وقت اپر ہینڈ تو ایران کا ہے، انہوں نے اسٹیٹ آف ہرمز کو بند کر کے پوری دنیا کی جی جو سپلائی چین ہے آئل کس کو ڈسٹرب کر دیا ہے. ساتھ میں جو ان کی حملہ کرنے کی ایبلٹی ہے ریٹیلیشن کی، وہ ابھی تک مکمل طور پہ برقرار ہے. جی تو میں سمجھتا ہوں کہ اب تو ایران کو سننا پڑے گا کہ وہ کیا چاہتا ہے. جی اور جو ڈیمانڈ وہ پہلے بھی دے چکا ہے کہ اب یہاں سے امریکی اڈوں کو ختم ہونا ہوگا اور ساتھ میں یہ ہے کہ ان کے اوپر جو غیر ضروری سینکشنز ہیں اب ان کا خاتمہ ہونا پڑے گا، تو تب جا کے کہیں یہ جنگ رکے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ ڈائلاگ ٹیبل پہ بیٹھیں گے تو آپ کو جی ایران کو کچھ دینا پڑے گا. وہ ایران کے جو گویا کہ 3 ہفتے پہلے اپنے ایٹمی پروگرام سے متعلق ہر قسم کی یقین دہانیاں کرانے کے لیے تیار تھا. عمان کے وزیر خارجہ آپ کو یاد ہے کہا تھا کہ ایران نے تمام امریکی شرائط قبول جی کر لی ہیں اور وہ ایگریمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ جنگ کی طرف نہ جایا جائے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ جنگ کو روکنے کے لیے آپ ایران کی جتنی بھی ڈیمانڈز ہیں اب ان اس کو سننا جنگ بھی کو پڑے روکنے گا. کے لیے جتنی بھی ڈیمانڈز ہیں ایران کی ان کو مانیں گے تو شاید یہ دباؤ کم ہو اور صورتحال بہتر ہو. افتخار شرائع صاحب بیورو چیف اسلام آباد ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنی رائے ہمیں دے رہے تھے.